Zahir Fayaz. Today I'll be teaching you past continuous tense. A very easy and a very important tense. आज हम आपको past continuous tense पढ़ाएंगे, एक बहुत अहम और आसान सा tense. Tenses सारे आसान हैं. हर वीडियो में हम कहते आ रहे हैं कि tenses को चुका है, चुकी है, रहा है, रहा था, गा, गेगी, इन रटों से मुश्किल बना दिया गया. बाकी टेंसेस का सीखना सारे इंग्लिश ग्रामर बहुत आसान है, लेकिन बदकिस्मती से इस रट्टे सिस्टम की वजह से स्टूडेंट्स ये समझते हैं कि इंग्लिश ग्रामर बहुत मुश्किल है और ग्रामर से बात करते हैं, जबकि ऐसा नहीं है. हमने हर टेंस की वीडियो अपलोड की है और क्लासरूम की तरह बिल्कुल तफसील में समझाया हुआ है कि हमने रहा, रहेगा, ये को नहीं देखना, कंसेप्ट आइडिया क्लियर करना है हर एक चीज़ का. तो हमारा टॉपिक है पास्ट कंटिन्यूअस टेंस. आज किस लिए इस्तेमाल होता है पास्ट कंटिन्यूअस टेंस और सिंपल पास्ट कंटिन्यूअस में क्या फ़र्क है. बाकी जितना प्रैक्टिस करेंगे उतने ही ज़बान आदत का नाम है, और आदत किस तरह हम बनाते हैं कोई चीज़ जो बार बार की जाती है, इट बिकम्स अ हैबिट. जितना आप बार बार एक चीज़ करेंगे इतना ही. सो द मोर यू प्रैक्टिस द बेटर यू गेट. जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतने ही बेहतर आप होंगे. पास्ट कंटिन्यूअस इसके नाम से इसका इस्तेमाल ज़ाहिर हो जाता है. एक बात जो कि हम हर वीडियो में तकरीबन बताते होते हैं कि द होल लैंग्वेज रिवॉल्व्स अराउंड द वर्ल्ड. पूरी ज़ुबान वर्ब के बारे में, अमल के बारे में होती है. हर स्ट्रक्चर में प्रेजेंट कंटिन्यूअस में हम कहते हैं अमल जारी है यानी फेल, जिसको अरबी ज़ुबान में फेल कहा जाता है, बोलचाल में अमल. सिंपल पास्ट में हम कहते हैं अमल पास्ट में हुआ है, टाइम मालूम है. प्रेजेंट परफेक्ट में हम कहते हैं अमल पास्ट में हुआ है, टाइम नहीं मालूम. सिंपल प्रेजेंट में हम कहते हैं उस अमल को ज़ाहिर करते हैं जो बार बार होता है. सिंपल फ्यूचर में हम कहते हैं उस अमल को ज़ाहिर करते हैं जो फ्यूचर में होगा. कन में हम कहते हैं कि अमल की काबिलियत को तो मॉडल एक्सलरीज हो, सेमी एक्सलरीज हो, टेंसेस हो, एक्टिव वॉइस हो, पैसिव वॉइस हो, ए टू जेड पूरी ज़बान अमल फेल के बारे में होती है. That's why it is called the central part of a sentence. इसीलिए इसको जुमले का मरकज़ी हिस्सा कहा जाता है. In other words, it may be called the heart of a sentence. इसको जुमले का दिल कहा जा सकता है. मरकज़ी हिस्सा दिल ही होता है. तो पास्ट कंटिन्यूअस की तरफ आते हैं कि उस अमल यानी फेल को जाहिर करते हैं. पास्ट कंटिन्यूअस, पास्ट मतलब माजी, कंटिन्यूअस मतलब जारी. वो अमल जो माजी में जारी था यानी हो रहा था, उस अमल को जाहिर करते हैं जो पास्ट में यानी माजी में हो रहा था, जारी था. पास्ट कंटिन्यूअस टेंस. दूसरा नाम पास्ट प्रोग्रेसिव टेंस. इसको पास्ट कंटिन्यूअस टेंस भी कहा जाता है, पास्ट प्रोग्रेसिव टेंस भी कहा जाता है. यही बात जो हमने उर्दू में कही कि उस अमल को जाहिर करते हैं जो माजी में हो रहा था यानी गुजरे हुए वक्त में जारी था, हो रहा था. अब अगर अमल पास्ट में हुआ था उसके लिए सिंपल पास्ट टेंस इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वीडियो चैनल पर मौजूद है, आप रिकॉर्ड की मदद से देख सकते हैं. एक अमल पास्ट में हुआ था और टाइम मालूम, सिंपल पास्ट टेंस. उसका स्ट्रक्चर सब्जेक्ट प्लस वर्ब, सेकंड फॉर्म प्लस सोर्स. सब्जेक्ट प्लस वर्ब, सेकंड फॉर्म प्लस वर्ब. और पास्ट कंटिन्यूअस उस अमल को जाहिर करते हैं जो पास्ट में जारी था यानी हो रहा था. यही बात हमने यहाँ इंग्लिश में लिखी. इट शोज एन एक्शन, ये उस अमल को जाहिर करता है व्हिच वाज इन प्रोग्रेस, जो कि जारी था, एट अ स्पेसिफिक पॉइंट ऑफ टाइम, वक्त के एक मखसूस नुक्ते में जारी था, इन द पास्ट, जो कि एक मखसूस वक्त में माजी में जारी था यानी हो रहा था. अगर एक अमल पास्ट में हुआ था तो उसके लिए सिंपल पास्ट टेंस. अगर अमल हो रहा था उसके लिए पास्ट कंटिन्यूअस. सो हर चीज, हर टॉपिक में यू आर टोल्ड इन एवरी वीडियो, इन एवरी टॉपिक, the 2 points are supposed to be kept in mind. दो बातें ज़हन में रखनी होती है. The first one is idea. उसका आइडिया ये है कि उस अमल को जाहिर करते हैं जो पास्ट में जारी था यानी हो रहा था. रहा, रही, था, थी, चुका, चुकी, इन चीज़ों को छोड़े, इन रटों को. सही, अमल पास्ट में हो रहा था, जारी था. और सेकंड दूसरी चीज उसका स्ट्रक्चर. पास्ट कंटिन्यूअस का स्ट्रक्चर है सब्जेक्ट प्लस वाज वर्ब. प्रेजेंट कंटिन्यूअस और पास्ट कंटिन्यूअस के स्ट्रक्चर में सिर्फ हेल्पिंग वर्ब का फर्क आता है. प्रेजेंट कंटिन्यूअस में इज ईमान हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल होते हैं और पास्ट कंटिन्यूअस में वाज वर्ब हेल्पिंग वर्ब. सब्जेक्ट प्लस वाज वर्ब, इज ईमान की जगह वाज वर्ब प्लस वर्ब आईएनजी प्लस सोर्स. दो हेल्पिंग वर्ब है इसमें, was और were. कहाँ पर was इस्तेमाल करना है, कहाँ पर were. अगर सब्जेक्ट हमारा he, she, it, I और सिंगुलर नाउन, he, she, it, I और सिंगुलर नाउन हो तो इन दोनों में हमें was लगाना है.
اگر سبجیکٹ یو وی دے یا پلورل ناؤن تو پھر ہم نے ورب یو وی دے یا پلورل ناؤن کے ساتھ ورب لگانا. آئیڈیا ہم نے کیا کہا اس عمل کو ظاہر کرتا ہے جو پاسٹ میں ہو رہا تھا, جاری تھا ماضی میں. پاسٹ مطلب اب سے پہلے. فار ایگزامپل علی کل رات 9 بجے ٹی وی دیکھ رہا تھا. علی کل رات 9 بجے ٹی وی دیکھ رہا تھا, مطلب عمل کون سا ہے؟ دیکھنا. اس کا کیا مطلب ہے کہ دیکھنے کا عمل جاری تھا یا ہوا تھا؟ علی کل رات 9 بجے ٹی وی دیکھ رہا تھا, مطلب دیکھ رہا تھا, دیکھنے کا عمل ہو رہا تھا, جاری تھا 9 بجے. This action of watching was in progress. تو جو عمل پاسٹ میں جاری تھا اس کے لیے پاسٹ کنٹینیوس استعمال کرتے ہیں. یہ نہیں کہ اس میں رہا تھا یا رہی تھا یا رہا رہی بہت سی جگہوں پر نہیں آتی. عمل کو ہم نے دیکھنا ہے. عمل جاری تھا. علی 9 بجے ٹی وی دیکھ رہا تھا, دیکھنے کا عمل اس وقت جاری تھا, ہو رہا تھا. تو عمل کون سا ہے؟ دیکھنا. کون؟ علی. سو عمل کرنے والا سبجیکٹ کہلاتا ہے. علی was پھر ورڈ کی ورڈ کون سا ہے؟ دیکھنا. دیکھنے کو واچ اینڈ فون واچنگ. علی was watching TV at 9 o'clock last night. علی کل رات 9 بجے ٹی وی دیکھ رہا تھا. پاسٹ کنٹینیوس کی استعمال کیا کیونکہ یہ عمل پاسٹ میں جاری تھا, یعنی ہو رہا تھا. یہ نہیں کہ کیونکہ اس میں رہا تھا, رہی تھے, آئے ونڈرٹو کو چھوڑے, کیونکہ یہ اس عمل وہ عمل جو پاسٹ میں جاری تھا یا ہو رہا تھا اس کے لیے پاسٹ کنٹینیوس کا استعمال کیا جاتا ہے. اور یہ علی کل رات 9 بجے ٹی وی دیکھ رہا تھا, دیکھنے کا عمل پاسٹ میں جاری تھا, ہو رہا تھا. That's why جو عمل پاسٹ میں جاری تھا اس کے لیے پاسٹ کنٹینیوس کا استعمال کیا جاتا ہے. Because this action was in progress in the past at 9 o'clock last night. اور دوسرا شرط اسٹرکچر. اسٹرکچر سبجیکٹ was verb میں بھی ایک لگا پلس اور ing. ہم نے دونوں شرائط پوری کی. اب اگر ہم کہیں کہ علی نے کل رات 9 بجے ٹی وی دیکھا, علی نے کل رات 9 بجے ٹی وی دیکھا, تو یہ عمل جاری تھا یا ہوا تھا؟ پاسٹ میں. پاسٹ میں ہوا تھا. 9 بجے دیکھنے کا عمل ہوا تھا. تو پھر ہم سمپل پاسٹ, جو عمل پاسٹ میں ہوا تو اس کے لیے سمپل پاسٹ انسٹرکچر سبجیکٹ پلس ورب سیکنڈ فارم پلس ورب. Ali watched TV at 9 o'clock last night. Watched TV, it means this action completed at 9 o'clock in the past. یہ عمل 9 بجے past میں ہوا تھا. دیکھنے کا عمل 9 بجے ہوا تھا. اور جو عمل جاری تھا اس کے لیے past continuous. Another example, آپ کہتے ہو کل ہم نے آپ کو 11 بجے کال کیا. I called you at 11 o'clock but you didn't receive my call. آپ نے میرا کال ریسیو نہیں کیا. So میں کہتا ہوں سوری, میں 11 بجے سو رہا تھا. سونے کا عمل جاری تھا. میں 11 بجے سو رہا تھا, مطلب سونے کا عمل اس وقت ہو رہا تھا, جاری تھا. عمل کون سے؟ سونا. خود میں. I was sleeping at 11 o'clock. میں 11 بجے سو رہا تھا. It means that this action, why did you use past continuous? کوئی پوچھے کیوں؟ ہر ویڈیو میں ہم بتاتے ہیں کیوں کا جواب ہونا چاہیے تبھی آپ کا آئیڈیا آپ کا کنسیپٹ کلیئر ہے. اب اگر آپ سے کیوں پوچھے کیوں یہ ٹیسٹ سمپل پاسٹ کیوں نہیں استعمال کیا, present perfect کیوں نہیں استعمال کیا, and you are unable to answer, آپ جواب نہیں دے پاتے, تو یہ آپ نے رٹا لگایا. کیوں آپ نے past continuous استعمال؟ I was sleeping at 11 o'clock, میں 11 بجے سو رہا تھا. آپ نے past continuous کیوں استعمال؟ کیونکہ جو عمل past میں جاری تھا اس کے لیے past continuous استعمال کیا جائے. Because this action of sleeping was in progress in the past, کیونکہ یہ سونے کا عمل past میں جاری تھا, اور جو عمل past میں جاری تھا اس کے لیے past continuous استعمال کیا جاتا ہے. پہلا. اور دوسرا شرط جملہ بنانے کا طریقہ, ہم نے سبجیکٹ بھی لگایا اور ضرور میں بھی ایک لگایا اور ing فارم بھی لگایا. لہٰذا ہم نے دونوں شرائط پورے کی, ہم اپنے جملے کو دیکھیں گے کہ صحیح. یہ وجہ ہے عمل پاسٹ میں جاری تھا, اور دوسرا جملہ فارمولا, جملہ بنانے کا طریقہ, ہم نے دونوں شرائط پوری کی. اب اگر میں کہتا ہوں کہ میں 11 بجے سویا, میں 11 بجے سویا, سونے کا عمل پاسٹ 11 بجے جاری تھا یا ہوا؟ یہ سونے کا عمل 11 بجے ہوا, جو عمل پاسٹ میں ہوا تو اس کے لیے سمپل پاسٹ ہے. پھر میں کہوں گا سمپل پاسٹ سبجیکٹ پلس ورب سے. I slept at 11 o'clock, میں 11 بجے سویا, سونے کا عمل 11 بجے ہوا. And if I say I was sleeping at 11 o'clock, میں 11 بجے سو رہا تھا, مطلب سونے کا عمل 11 بجے جاری تھا. یہ نہیں کہ اس میں تا تھی آتا ہے, اس میں رہا رہی آتا ہے ایٹسیٹرا. ان رٹوں کو چھوڑے, کنسیپٹ آئیڈیا کلیئر کریں. Another example, ہم کل اس وقت کلاس اٹینڈ کر رہے تھے. اٹینڈ کرنے کا عمل جاری تھا. اٹینڈ کرنا عمل ہے, تو پہلی کنڈیشن دیکھو کہ عمل پاسٹ میں جاری تھا, پاسٹ کنٹینیوس کا شرط پورا تھا. دوسرا بنانے کا طریقہ, ہم کل اس ٹائم کلاس اٹینڈ کر رہے تھے. عمل ہے اٹینڈ کرنا, کون کر رہا تھا؟ ہم. So you were of an action school subject, we were
پھر ورب وی کے ساتھ ورب ہیلپنگ ورب آتا ہے. پھر ورب آئی جی فارم عمل ہے اٹینڈ, اور آئی جی فارم ہے اٹینڈنگ. یو ور اٹینڈنگ کلاس ایٹ دس ٹائم یسٹرڈے. ہم کل اس ٹائم کلاس اٹینڈ کر رہے تھے, مطلب یہ اٹینڈ کرنے کا عمل کل اس ٹائم ہو رہا تھا, جاری تھا. It was in progress at this time yesterday. This action was happening at this time yesterday. Because past continuous denotes an activity which was happening at a particular point of time in the past, جو کہ past میں ہو رہا, اس عمل ہو جائے گا. اب اگر آپ کہیں کہ ہم نے کل اس ٹائم کلاس اٹینڈ کیا, تو یہ اٹینڈ کرنے کا عمل اس ٹائم ہوا ہے, جاری تھا, ہوا, تو پھر جو عمل past میں ہوا تو اس کے لیے simple past ہے. We attended class at this time yesterday. We attended class at this time yesterday. ہم نے اس ٹائم کلاس اٹینڈ کیا. So جو عمل past میں جاری تھا اس کے لیے past continuous. یہ عمل past میں جاری تھا اس لیے past continuous. And the second condition is the structure. ہم نے subject بھی لگایا, was verb بھی لگایا, verb کے ing form بھی لگائی, ہم نے دونوں شرائط پورے کی. So اس لیے ہم نے past continuous کہ عمل جاری تھا اور جملہ بنانے کا طریقہ بھی صحیح ہے. So لہٰذا میں اپنے جملے پر یقینی ہوں کہ صحیح ہے. Another example. کل دوپہر بارش ہو رہی تھی. دوپہر کو بارش ہونے کا عمل کیا تھا, جاری تھا. کل دوپہر بارش ہو رہی تھی مطلب بارش ہونے کا عمل اس وقت ہو رہا تھا, جاری تھا. تو جو عمل past میں جاری تھا اس کے لیے past continuous tense. ہم نے پچھلے ویڈیوز میں بھی بتایا ہے بارش کے لیے, ہوا کے لیے, موسم کے لیے, برف باری کے لیے, ٹائم کے لیے ایٹ سبجیکٹ استعمال ہوتا ہے. سو کل دوپہر بارش ہو رہی تھی, بارش ہونے کا عمل جاری تھا. ایٹ بارش کے لیے ایٹ was اس عمل کے لیے بارش کے ہونے کے عمل کا rain, ing form raining. It was raining yesterday afternoon. کل دوپہر بارش ہو رہی تھی. past continuous کی استعمال کیا کیونکہ یہ عمل past میں جاری تھا, اور جو عمل past میں جاری تھا اس کے لیے past continuous استعمال کیا. دوسرا بنانے کا طریقہ, سبجیکٹ بھی لگایا ہم نے, was verb بھی لگایا, verb کا ing form بھی, ہم نے دونوں شرائط پوری کی ہم سے. اب اگر آپ کہتے کل دوپہر بارش ہوئی, بارش ہونے کا عمل past میں ہوا تھا, so پھر simple past tense جو عمل past میں, it rained yesterday afternoon. So that's the difference between simple past and past continuous. Simple past denotes an activity which occurred at a particular time in the past, and the structure is full subject plus verb, second form plus source. Those who haven't watched the simple past tense video, it's available on the channel. You may watch it with the help of the play card. آپ play card کی مدد سے وہ دیکھ سکتے ہو. And past continuous represents an activity which was in progress at a specific point of time in the past. It did not occur, it was happening. یہ ہوا نہیں تھا, یہ جاری تھا, ہو رہا تھا past میں. صحیح ہے. Another example. میں 5 منٹ پہلے لیکچر دے رہا تھا. میں 5 منٹ پہلے لیکچر دے رہا تھا. دینے کا عمل جاری تھا. جو عمل past میں جاری تھا اس کے لیے past continuous. دینا عمل کون, میں. I was delivering, یہاں deliver مطلب دینا. I was delivering lecture 5 minutes ago. میں 5 منٹ پہلے لیکچر دے رہا تھا. past continuous کی استعمال کیا کیونکہ جو عمل past میں جاری تھا اس کے لیے past continuous استعمال کیا. یہ عمل past میں جاری تھا, اور دوسرا بنانے کا طریقہ subject plus verbs plus was verb plus verb ing دونوں شرائط ہم نے پوری کی. اور اگر ہم کہیں میں نے 5 منٹ پہلے لیکچر دیا, تو یہ عمل past میں ہوا تھا, یہ جاری تھا. میں نے 5 منٹ پہلے لیکچر دیا, یہ عمل past میں ہوا تھا. تو جو عمل past میں ہوا تو اس کے لیے simple past ہے. I delivered lecture 5 minutes ago. That's the difference between simple past and past continuous tense. Another example, ہم سفر کر رہے تھے. آپ کہتے ہیں کہ I called you this morning but you didn't receive my call. میں نے آپ کو آج صبح کال کیا لیکن آپ نے میرا کال ریسیو نہیں کیا. کہتے ہیں ہم اس وقت سفر کر رہے تھے. ہم سفر کر رہے تھے, سفر کرنے کا عمل جاری تھا. ہم سفر کر رہے تھے, سفر کرنے کا عمل اس وقت ہو رہا تھا. سفر کرنا عمل کون, ہم, یا وہ سفر کر رہے تھے. انہوں نے کال ریسیو نہیں کیا, سوری, وہ سفر کر رہے تھے. دے کے ساتھ ورب ہیلپنگ ورب آتے ہیں. they were traveling, وہ سفر کر رہے تھے. past continuous کی استعمال کیا کیونکہ یہ عمل past میں جاری تھا. اب اگر ہم کہیں کہ انہوں نے کل سفر کیا یا انہوں نے آج صبح سفر کیا, تو یہ عمل past میں جاری تھا یا ہوا تھا past. سفر کیا انہوں نے, سفر کرنے کا عمل past میں ہوا تھا. So simple past subject plus verb can form. They traveled this morning. They traveled this morning. انہوں نے آج صبح سفر کیا. Another example. میں 1 گھنٹہ پہلے فون پر بات کر رہا تھا.
फॉर एग्जाम्पल कोई पूछता है कि where were you an hour ago, आप एक घंटा पहले कहाँ थे? I was looking for you, मैं आपको ढूंढ रहा था। तो मैं कहता हूँ I was outside and I was talking on the phone, मैं बाहर था, मैं फोन पर बात कर रहा था। मैं एक घंटा पहले फोन पर बात कर रहा था, बात करने का अमल एक घंटा पहले जारी था, राइट? बात करना अमल कौन? मैं। I was talking, I was बात करना talk, ing form talking, I was talking on phone an hour ago, मैं घंटा पहले फोन पर बात कर रहा था। past continuous के इस्तेमाल किया क्योंकि ये अमल past में जारी था। और दूसरा शब्द जुमला बनाने का तरीका, सब्जेक्ट भी लगाया हमने, was verb और वर्ब की ing फॉर्म, हमने दोनों शराइत को लेके हम अपने जुमले पर यकीनी है कि सही है। अगर आप कहते हो कि मैंने एक घंटा पहले फोन पर बात किया, तो ये अमल जारी तय हुआ था। मैंने एक घंटा पहले फोन पर बात की, ये बात करने का अमल पास्ट में हुआ था। I talked, सब्जेक्ट प्लस वर्ब सेकंड फॉर्म, इसमें पास्ट में कोई हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल नहीं होता, सब्जेक्ट और डायरेक्ट वर्ब की सेकंड फॉर्म। I talked on the phone an hour ago, मैंने एक घंटा पहले फोन पर बात की। और पास्ट कंटिन्यूअस उस अमल को जाहिर करते हैं जो पास्ट में जारी था। तो पास्ट कंटिन्यूअस एक आसान सा टेंस है, बाकी प्रैक्टिसेस है, जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतने ही बेहतर होंगे। बच्चे कल शाम होमवर्क कर रहे थे, करने का अमल, होमवर्क करने का अमल जारी था। कौन? बच्चे। Children were doing homework yesterday evening, ये नहीं कि इसमें रहा था या रही था या एटसेट्रा, ये बातें हैं, ऐसा नहीं है। आपने कंसेप्ट आइडिया कर। मैं 5 मिनट पहले गेट के करीब खड़ा था, मैं 5 मिनट पहले गेट के करीब खड़ा होने का अमल जारी था 5 मिनट पहले। इसमें तो उर्दू में रहा था, रही थे नहीं आया। हमने आइडिया कंसेप्ट क्लियर, अमल जारी था या नहीं, ता थी, चुका चुकी, इन रटों को छोड़े, अमल को देखें। मैं 5 मिनट पहले गेट के करीब खड़ा था, खड़ा होने का अमल 5 मिनट पहले जारी था। I was standing near the main gate 5 minutes ago, इसमें तो था थी, रहा रही नहीं आया, तो फिर पास्ट कंटिन्यूअस के साथ। लिहाजा इन रटों को, फॉर एग्जांपल गेस्ट आज सुबह ड्राइंग रूम में बैठे थे, आज सुबह ड्राइंग रूम में बैठे थे, उस वक्त बैठे थे, बैठने का अमल उस वक्त जारी था। उर्दू में तो रहा रही नहीं आया इस जुमले में। गेस्ट आज सुबह ड्राइंग रूम में बैठे थे, बैठने का अमल जारी था, तो ये पास्ट कंटिन्यूअस टेंस है क्योंकि बैठे थे, उस वक्त बैठे हुए थे, बैठने का अमल उस वक्त जारी था। हमने रहा रही को नहीं देखे। कौन? Guests were sitting in the drawing room this morning, मेहमान आज सुबह ड्राइंग रूम में बैठे थे, बैठने का अमल जारी था। तो हमने अमल को देखना है, एक लफ्ज से अमल देखे, अमल पास्ट में हुआ था, सिंपल पास्ट में, अमल पास्ट में जारी था, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस, राइट? हम आज सुबह 10 बजे गाड़ी धो रहे थे, धोने का अमल, गाड़ी धो रहे थे मतलब धोने का अमल 10 बजे जारी था। दोनों अमल है। कौन? हम। We were washing our car at 10 o'clock this morning, past continuous की इस्तेमाल की because this action of washing was in progress at 10 o'clock this morning। अब अगर हम कहें हमने आज सुबह 10 बजे गाड़ी धोई, तो ये अमल जारी था या हुआ था? लेकिन सिंपल पास्ट, हमने आज सुबह 10 बजे गाड़ी धोई। We washed our car at 10 o'clock this morning। सना 4 बजे चाय बना रही थी, 4 बजे चाय बना रही, बनाने का अमल क्या था? जारी था। कौन? सना was making tea at 4 o'clock, सना 4 बजे चाय बना रही थी। बना क्यों? पास्ट कंटिन्यूअस इस्तेमाल किया क्योंकि अमल जारी था। अब अगर हम कहें सना ने 4 बजे चाय बनाई, ये 4 बजे बनाने का अमल हुआ, सना ने 4 बजे चाय बनाई मतलब ये अमल हुआ, अमल पास्ट में जारी नहीं था, 4 बजे हुआ, तो फिर सिंपल पास्ट सब्जेक्ट प्लस वर्ब। सना made tea at 4 o'clock। तो सिंपल पास्ट की वीडियो भी चैनल पर मौजूद है, हमने डिटेल में इसको एक्सप्लेन किया हुआ है। और हमारा मेन टारगेट है कि रटे, ताती, चुका चुकी, ये रटे स्टूडेंट्स भूल जाए और कंसेप्ट और आइडिया क्लियर करें। उम्मीद है पास्ट कंटिन्यूअस टेंस आपको समझ आया होगा। फिर भी अगर इसके हवाले से आपको कोई क्वेश्चन है, आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। एंड प्लीज डू लाइक एंड शेयर द वीडियोस को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, इससे हमें मोटिवेशन मिलती है। And those who haven't subscribed the channel, don't forget to subscribe the channel and don't forget to hit the bell icon. Bell icon दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियोस मिलती रहे। Thanks a lot for watching.